बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स निज़ामी हेल्प डेस्क में खुश आमदीद। एक तालिबुल इल्म ने एक आयत मुबारक का एक मुख्तसर सा हिस्सा हमें भेजा है और कहा है कि इसका तर्जमा और तरकीब सेट नहीं बैठ रहे, तरकीब के मुताबिक तर्जमा या तर्जमे के मुताबिक तरकीब हमारी नहीं बन पा रही। कर देते हैं। उम्मीद है आपके लिए भी ये दिलचस्प भी होगी और सामान्य इल्म भी होगा। पसंद आए तो लाइक कर दें, मुनासिब समझें, इशाअत इल्म का जरिया बने तो शेयर करें, कोई छोटा सा कमेंट्स पास कर दें, हौसला अफजाई होती है। चलते हैं सबक की तरफ। सबक हमें ये कहा गया है तरकीब करने का। ये फा है, फा को मुस्तानिफा कर दें, आप छोड़ दें। ठीक हो गई बात। इसके आगे है इन के ओ फेल। फेल जब भी आता है उसका पूरा सीगा लिखना होता है। यह है सीगा जमा मुजक्कर हाजिर। फेले अमर हाजिर मारूफ। सुलासी मुजर्रद सही नाकायन के ओ है। दरबा यदरिबु बाब है, यानी ये फेल है। इसमें ये जो वाओ जमीर है ये इसका फाइल है। वाओ जमीर फाइल बनती है, ये इसका फाइल है। ये मा मौसूला ताबा, फिर फेल आया है तो फेल में वही 5 चीजें दोबारा जिक्र की जाती हैं। सीगा, वाहिद, मुजक्कर गायब, फेले माजी मुतलक मारूफ, सुलासी मुजर्रद, ये नाकिस सॉरी अजवफे याई, और बाब इसका भी ताबा यतीबू दरबा यदरिबू बाब है। ये हो गया जी हमारा फेल। अच्छा, इसमें कोई जमीर नहीं है तो जमीर मुस्ततिर है, निकालनी पड़ेगी। इसमें हुआ जमीर इसका फाइल। ठीक हो गई। लाम जार है, कुम इसका मजरूर है। ये जार मजरूर मिलेंगे, ज़र्फ़े लग बन जाएगा, ताबा के मुताल्लिक हो जाएंगे। ये फेल अपने फाइल और ज़र्फ़े लग से मिलकर ये जुमला फेलिया। अच्छा, वो जुमला फेलिया होने के बाद ये पीछे इसका मौसूल है तो ये इसका सिला बन जाएगा। अब ये मौसूल और सिला दोनों मिलेंगे तो ये बनेगा ज़ुलहाल। ठीक हो गई बात। ये मिन जार है, अन्निसा इसका मजरूर है। इस जार मजरूर को ज़र्फ़े मुस्तकर बनाएंगे, यानी इसके पीछे फेल या शिबे फेल माज़ूफ निकलेगा। हम साबितन निकालते हैं। साबितन इसमें फाइल है, हुआ इसका फाइल है, और ये ज़र्फ़े मुस्तकर मिलके शिब जुमला इस्मिया। शिब जुमला इस्मिया होकर ये बन जाएगा हाल, ज़ुलहाल और हाल। अच्छा, इसके आगे मसना मसुलासा व रुबा है, वो भी तीनों लफ्ज मातूफ मातूफ अलैह होके वो भी हाल बन जाएंगे। ये भी हाल बन जाएंगे। ये ज़ुलहाल अपने दोनों हालों से मिलकर इस फेल का मफऊल बन जाएगा। ठीक हो गई बात। फेल अपने फाइल और मफऊल से मिलकर जुमला फेलिया। इंशाइया, फेल अमर है तो इंशाइया। ये हमारी तरकीब हो जाती है, मुकम्मल हो गई। यही तरकीब है इसका। अब हम तर्जमा करेंगे, लेकिन एक छोटी सी बात इस मकाम पे, तरकीब आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। सिर्फ एक चीज, ये जार मजरूर आया हमने इसको ज़र्फ़े लग बनाया, ये जार मजरूर आया हमने इसको ज़र्फ़े मुस्तकर बनाया। क्या फॉर्मूला है, क्या तरीका है? तरीका और फॉर्मूला जार मजरूर का कुछ नहीं होता, सिर्फ दिमाग चलना चाहिए। थोड़ा सा तवज्जो मफहूम पे करें तो बातें समझ में आ जाती हैं। जरूरी नहीं होता कि हर जार मजरूर को हर जगह पे सेट कर दिया जाए, ऐसा नहीं होता। जार मजरूर अपना मुताल्लक खुद बताता है, थोड़ी सी तवज्जो की जरूरत होती है। यहां एक टिप है, मैं वो देता चला जाऊं। जब एक दफा पीछे मा मौसूल आत्मा आ जाए, मन आ जाए, इसमें मौसूल आए और उसके बाद मिन आ रहा हो, तो ये नॉर्मली मिन बयानिया होता है। मिन ले तबयीन, मिन बयानिया होता है। होता जार मजरूर ही है, लेकिन इसको मिन बयानिया कहते हैं। मिन बयानिया का सिंपली फॉर्मूला ये होता है कि ये अपने बयान से मिलकर अपने मुबय्यन का हाल बनता है। यानी
یہ جو من بیانیہ ہوتا ہے اس کو ظرف مستقر ہی بنائیں گے. ظرف مستقر بنانے کے بعد اس کو اپنے مبین کا حال بنائیں گے. دیکھیں میں نے اس کو ذوالحال بنایا ہے اور اس کو حال بنایا ہے, تو یوں میں نے اس کو ظرف مستقر بنا کے حال بنا دیا. یہ چھوٹا سا ٹپس تھا, میں نے سوچا کہ آپ کو بتا دوں. ویسے ہمارے یوٹیوب چینل پہ من بیانے کی ترکیب اور ترجمے کا ایک الگ سے کلپ بھی موجود ہے. بہرحال تو یہ اس کا حال بنا دیا ہے میں نے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ترجمہ کیسے کریں گے. تو ترجمہ ایسے ہی کریں گے جو ہمارا طریقہ ہے, جو ہمارا پیٹرن ہے. ہم اپنے پیٹرن کو کبھی نہیں چھوڑیں گے, اپنے پیٹرن کے مطابق ترجمہ کریں گے. من بیانیہ کا ترجمہ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس من کا ترجمہ نہیں کرتے, اس بیان کو اپنے مبین کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. بس اس بیان کو اپنے مبین کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. اچھا ایک بات دوسری, ہمارے جو طلبہ ہمارے لیکچر سنتے رہتے ہیں انہیں پتا ہے کہ ہم اس میں موصول کا ترجمہ جو نہیں کرتے وہ کرتے ہیں یا اس کرتے ہیں. موصول کا ترجمہ وہ یا اس کرتے ہیں, جو یا جس نہیں کرتے. اچھا پھر موصول صلے کے پیٹرن میں ہمارا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم صلے کا ترجمہ الگ کرتے ہیں اور باقی موصول کے ساتھ پچھلی عبارت کا ترجمہ الگ ہوتا ہے. آئیں ہم ترجمے کی طرف چلتے ہیں. جملہ فعلیہ ہے, پہلے فاعل کا ترجمہ پھر مفعول کا ترجمہ. فاعل کا ترجمہ ہم کرتے ہیں تو اب ہم نے مفعول کا ترجمہ کرنا ہے. مفعول یہ ذوالحال ہے, یہ حال ہے, یہ حال, یہ پورا مل کے پھر مفعول بنا ہے. تو جناب علی پورا مل کے مفعول بنا ہے تو پہلے ہم یوں کرتے ہیں. تو ماں کا ترجمہ ہے ان, ان دو دو تین تین یا چار چار. ساتھ بیان کا ترجمہ کر دیں عورتوں. تم ان دو دو تین تین یا چار چار عورتوں. صلے کو درمیان سے میں نے چھوڑ دیا ہے, اتنی عبارت میں نے چھوڑ دی ہے اور آگے کی پوری عبارت کو میں نے جوڑ دیا ہے. تم ان دو دو تین تین چار چار عورتوں سے شادی کرو. شادی کرو فعل کا ترجمہ آخر میں کیا ہے میں نے, ہو گیا مکمل. اب صلے کا ترجمہ کر دیں جو تمہیں پسند ہو. جو تمہیں پسند ہو. ہوا کا ترجمہ جو, لکم تمہیں, طابہ پسند ہو, جو تمہارے لیے پسندیدہ ہو. ٹھیک ہے, جو تمہیں پسند ہو, جو تمہارے لیے پسندیدہ ہو. امید ہے بہت ساری چیزیں آپ کی سلجھی ہوں گی. اپنے دماغ کو الجھنے نہ دیجیے. ویڈیو پسند آئے شیئر ضرور کیجیے گا. اجازت دیں, ملیں گے نئے کلپ کے ساتھ آپ سے پھر گروپ میں. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.